एंड वेलकम टू जिंदगी 360। मैं हूँ आपकी होस्ट सारा जमान और आज का हमारा शो है उन पाकिस्तानी खवातीन के नाम जो मुल्क के अंदर और बाहर कुछ ऐसे मुनफरद मिशन पर काम कर रही हैं जिनका मकसद है माशरे में कुछ मुस्बत तब्दीली लाना। आज के शो में आप मिलेंगे सबसे पहले मरियम आदिल से, जो वीडियो गेम्स को समाजी भलाई के लिए इस्तेमाल कर रही हैं। फिर मुलाकात होगी बानो मखदूम से, जो बना रही हैं अजनबियों को दोस्त। और आखिर में बातें होंगी कुछ यंग लीडर से जो ढूंढ रही हैं पुराने मसाइल के नए हल। आमतौर पर हम वीडियो गेम्स को कोई बड़ी फायदेमंद चीज़ नहीं समझते। हमें लगता है कि इनसे वक्त ज़ाया होता है और मार धाड़ वाली गेम्स खेलने से तो लोगों का रवैया भी मनफी तौर पर मुतासिर होता है। मरियम आदिल का मानना है कि अगर इन्हीं वीडियो गेम्स में कोई मुस्बत पैगाम शामिल कर दिया जाए तो फिर इनके जरिए खेलने वाले का रवैया भी मुस्बत तौर पर तब्दील किया जा सकता है। इसी सोच के तहत अब से कुछ साल पहले उन्होंने ग्रिड नामी एक वीडियो गेम डेवलपिंग कंपनी की बुनियाद रखी, जिसका मकसद है बैनुल-अक़वामी सतह पर समाजी तब्दीली के लिए वीडियो गेम्स बनाना। मरियम की टीम की कोशिश यही है कि लोगों को नई मालूमात इतने दिलचस्प तरीके से पेश की जाएं कि वो बोर हो ही ना सकें और गेम्स खेलते खेलते बहुत ही अच्छी और नई मालूमात भी सीख सकें। मरियम आदिल का शुमार उन चंद पाकिस्तानी खवातीन में होता है जो इस वक्त वीडियो गेम्स की दुनिया में अपनी जगह बना रही हैं। तो आइए चलकर उनसे मिलते हैं। मेरा नाम मरियम आदिल है और मैं ग्रिड की फाउंडर हूँ। ग्रिड के ज़रिए हम सोसाइटी में चेंज लाने के लिए वीडियो गेम्स बनाते हैं, एक फ़न वे में, एक इंगेजिंग मैनर में। आपकी जो गेम्स हैं वो एक आपकी ना सिर्फ मालूमात बता सकती हैं बल्कि फिर रवैये भी बदल सकती हैं, जो कि किताबें शायद ना कर सकें। ग्रिड ने अपने क़याम के कुछ ही अरसे में साबिक अमरीकी सदर बिल क्लिंटन की तवज्जो भी हासिल कर ली है, जिन्होंने क्लिंटन ग्लोबल इनिशिएटिव यूनिवर्सिटी की सालाना मीटिंग में इसे खास तौर पर सराहा। CGIU साबिक सदर क्लिंटन के ग्लोबल इनिशिएटिव का हिस्सा है, जिसका मकसद दुनिया को दरपेश मसाइल के नए और काबिल अमल हल तलाश करना है। डेवलपमेंटल कंसल्टेंट हैं आप, तो वहाँ से वीडियो गेम्स की तरफ आने का ख्याल क्यों आया? ग्रिड की इंस्पिरेशन मुझे अपने काम से आई है, और क्योंकि मैं वर्ल्ड बैंक के साथ पिछले 5 साल से काम कर रही हूँ और मुझे इस काम के ज़रिए गरीबों के साथ बहुत ज़्यादा काम करने का मौका मिला है। जब आप फील्ड में जाते हो ना, तो एक असम्पशन है विच इज़ सैड, विच इज़ पेनफुल, कि जी जो गरीब लोग हैं वो जाहिल हैं, उनको कुछ नहीं पता और हमें जाके उनको बताना है। और काफ़ी दफ़ा एक आइडिया ये होता है कि जी अगर आपने रवैया बदलना है तो उनको एक कागज़ पकड़ा दें और उनको बोलें कि ये चीज़ पढ़ लो और कल से कोई चीज़ अलग करना शुरू कर दो। वीडियो गेम्स में तो इट्स नॉट जस्ट कि कहानी है, बल्कि आप उस कहानी के अंदर अपने आप को भी डाल सकते हैं और उस कहानी को ले कर चल सकते हैं। सो दिस आइडिया कि आप जो है इस बारे में सोचें कि ये आज आप जो काम करें इससे आपका क्या नुकसान हो रहा है और आपकी सोसाइटी का क्या नुकसान हो रहा है, और फिर आप इसको जब बदलेंगे तो इससे आपका फ़ायदा क्या होगा। तो वो चीज़ें कम्युनिकेट करने में मुझे लगा कि दिस इज़ अ गुड आइडिया। अब तक ग्रिड वर्ल्ड बैंक के अहलकारों की तरबियत के लिए रैंडमेनिया और आम लोगों को एक दूसरे के बारे में खुला जहन रखने की तरगीब देने के लिए स्टीरियो वाइप्ड के नाम से वीडियो गेम्स बना चुकी है। इसके अलावा ग्रिड की टीम अब अफ्रीकी मुल्क गैम्बिया में बच्चों की रियाजी में दिलचस्पी पैदा करने के लिए एक गेम तैयार कर रही है। मखसूस मुल्कों के लिए तैयार की जाने वाली गेम्स में ये ख्याल भी रखा जाता है कि उनके किरदारों के चेहरे, उनका माहौल और गेम का म्यूजिक उस मुल्क की भरपूर अक्कासी करता हो, ताकि गेम खेलने वाला खुद को इसका हिस्सा समझ सके। लेकिन जिस तरह ग्रिड की गेम्स दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में खेली जा रही हैं, उसी तरह इन गेम्स को बनाने वाले भी दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में फैले हुए हैं। All the magic happens in Pakistan. I have a great team. So what do you think we can do to make sure that it's a fun and engaging way of depicting these stereotypes, and it's still fun, but we're not offending anyone. Bright and cheery tone in our colors, color scheme. जो विजन है वो थोड़ी सी मेरी तरफ से आती है। मैं डेवलपमेंट सेक्टर में काम करती हूँ, तो आई एम एबल टू आइडेंटिफाई सम ऑफ दीज गैप्स। सो वंस विजन इज डिसाइडेड, तो सबसे पहले स्टोरी बोर्डिंग होती है, विच इज की कहानी क्या होगी, बिकॉज यू हैव टू मेक इट एक्साइटिंग, यू हैव टू मेक इट एंगेजिंग। उसके बाद फिर व्हाट हैपेंस इज मोस्टली द आर्ट वर्क और ग्राफिक्स, फिर इट गोज इनटू डेवलपमेंट एंड कोडिंग एंड एवरीथिंग दैट्स कंप्यूटर्स एंड एवरीथिंग। देन फाइनली हम उसको जो है रैप अप करके, पायलट करके, उसको टेस्ट करके आइटरेशंस के साथ, एंड देन वी रोल इट आउट। तो मरियम से बातें तो हमने काफ़ी की है, मरियम की गेम खेल के देखते हैं। सो ये क्या है मरियम? सो सारा दिस इज़ ये स्टीरियो वाइप्ड है, जो गेम बनी थी टू ब्रेक रेशियल एंड जेंडर स्टीरियोटाइप्स। सो इसका आइडिया बड़ा सिंपल है, एंड मैं बल्कि पहले आपको देखती हूँ कि वेदर यू कैन फिगर इट आउट और नॉट। ओके, सो आपने ना मैच करने हैं टाइल्स, ठीक है, एंड ये टाइम आपका चल रहा है, तो लेट्स सी।
جلدی جلدی کرنا شروع کر دو. Also, Africa and AIDS is a stereotype, and then it tells you why that's not true. وہ آپ باقاعدہ نمبرز اور اسٹیٹسٹکس کے تھرو پروو کرتے ہیں کہ نہیں یہ اسٹیریوٹائپ صحیح نہیں ہے. Because it's a stereotype then. ٹھیک ہے, and it wipes the stereotype. That's it. تو گیمز میں ایک بڑا آپ کو ایک اچھا بیلنس ٹرائی کرنا ہوتا ہے, ایک چیلنجنگ کا, بٹ ایٹ دا سیم ٹائم اتنی بھی مشکل نہ ہو جائے کہ لوگ کھیلنا ہی نہ کہیں کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا. جیسے اب آپ نے کر لیا تو ناؤ یو آر موٹیویٹڈ ٹو گو ٹو دی تھرڈ. مطلب اب یہ بھی نہیں چاہتے کہ بندہ فرسٹریٹ ہو کے کھیلنا چھوڑ دے, لیکن یہ بھی نہیں چاہتے کہ اتنی آسان ہو کہ وہ 2 سیکنڈ میں کھیل کے پائے. بندہ کہ اچھا پھر سے نہیں کھیل, چیلنج ہونا چاہیے تھوڑا بہت. تو یہ ڈیفینیٹلی میرے لیے تو چیلنجنگ تھا. ویری گڈ, آئی ایم گلیڈ. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ اگر ایک غریب شخص روٹی نہیں خرید سکتا تو ویڈیو گیم کیوں خریدے گا. مریم کہتی ہیں کہ گرڈ کا ماڈل اس مسئلے کو سامنے رکھ کر بنایا گیا ہے. Obviously ویڈیو گیمز کنزیومر جو آپ کا غریب آدمی ہے وہ اس کے لیے پیسے نہیں دے گا, لیکن جو ڈیولپمنٹ ایجنسیز ہیں ان کے کمیونیکیشن بجٹس ہیں, رائٹ. سو جس چیز میں اگر وہ ایک پیمفلٹ چھاپنے میں اگر ایک اپنے پیسے ڈال ہی رہے ہیں, اگر آپ ان کو ایک بہتر کاسٹ افیکٹو سولوشن دیتے ہو کہ جی آپ لوگوں کو ولیج میں جانے کی ضرورت نہیں ہے ہر ہفتے, آپ ان کو یہ گیم دے دو, اگر وہ کھیلتے رہیں تو ان کا ویسے ہی رویہ تبدیل ہو جائے گا. سو بیکاز اٹس اے کاسٹ افیکٹو سولوشن, ڈیولپمنٹ ایجنسیز کافی انٹرسٹ شو کرتی ہیں. اب تک آپ نے جو کام کیا ہے اس میں کن چیلنجز کا, کن مشکلات کا آپ کو سامنا ہوا ہے؟ ایک ٹیم بلڈ کرنا ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے, جس میں لوگوں کے ساتھ آپ ایک ٹرائل اینڈ ایرر ہوتا ہے. کچھ لوگوں کے ساتھ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا بہت اچھا ورکنگ ارینجمنٹ ہو سکتا ہے جو نہیں ہوتا, کچھ لوگوں کے ساتھ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں ہوگا, بہت اچھا ہوتا ہے اینڈ ایوری تھنگ. سو پھر اس کے بعد آبویسلی فنڈنگ از آلویز اے چیلنج. آئی ایٹ بریتھ اینڈ سلیپ گریڈ, تو میرا یہی ہوتا ہے کہ جی اپلیکیشنس کون سی آ رہی ہیں, گرانٹس کون سے کھل رہے ہیں, کمپٹیشن اسٹوڈنٹ کمپٹیشن ہم نے بہت زیادہ ان میں اپلائی کیا, ان کو جیتا. تو دیٹ از ریئلی سم تھنگ جو امپورٹنٹ ہے. مریم اس فیلڈ میں کیا آپ کو یہ لگتا ہے کہ ایک عورت ہونے کے ناطے آپ کچھ الگ کر رہی ہیں؟ کیا یہ کوئی انوکھی بات ہے کہ ایک عورت اس فیلڈ میں آئی ہے؟ عورت ہونے کے ناطے تھوڑی سی مشکلات زیادہ تھیں, کیونکہ یہ جو ویڈیو گیم کی جو انڈسٹری ہے اٹس ویری میل ڈومینیٹڈ. تھوڑا سا لوگ آپ کو سیریسلی لینے میں آئی تھنک وہ 2 منٹ لگتے ہیں جب آپ کو اپنا وہ شو کرنا پڑتا ہے کہ جی میں یہاں پہ جو میں بات کر رہی ہوں دیٹس بیسڈ آن ایکسپیرینس, دیٹس بیسڈ آن پیشن. آئی تھنک میڈیا نے تھوڑا زیادہ کیا کہ جی پاکستانی عورت جو ہے انہوں نے یہ کیا اینڈ ایوری تھنگ. آئی پرسنلی تھنک کہ میں اپنے آپ کو پاکستانی عورت کی طرح نہیں دیکھتی. آئی پرسنلی سی مائی سیلف ایز سم ون ہو وانٹس ٹو میک اے چینج, اینڈ دیٹ کوڈ بی اینی ون. عورت ہو مرد ہو ایک ہی حساب برابر ہے. سماجی بھلائی کے لیے ویڈیو گیمز بنانے میں گوگل, ورلڈ بینک اور جارج واشنگٹن یونیورسٹی کے ماہرین ان دنوں گرڈ کی رہنمائی کر رہے ہیں. اگر آپ کے پاس بھی ان کے لیے کوئی اچھے آئیڈیاز ہیں تو آپ ان کے ٹویٹر ہینڈل گیمنگ فار ڈیف پر ان کے ساتھ ضرور کنیکٹ کیجیے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد آپ کی ملاقات کروائیں گے ایک ایسی پاکستانی امریکن خاتون سے جو لوگوں کے درمیان ایک پل کا کام کر رہی ہیں. ویلکم بیک. آج ہم آپ کی ملاقات کروا رہے ہیں پاکستان سے تعلق رکھنے والی کچھ ایسی خواتین سے جو اپنے ارد گرد کی دنیا کو بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کر رہی ہیں. امریکہ میں 9/11 کے دہشت گرد حملوں کے بعد ایسی بہت سی کوششوں نے جنم لیا جن کا مقصد ہی تھا لوگوں کے درمیان موجود غلط فہمیوں کو دور کرنا. لیکن پاکستانی امریکن خاتون بانو مخدوم اس واقعے سے پہلے ہی ایسی کوششوں کو بہت اہم سمجھتی تھی اور اسی لیے انہوں نے بنیاد رکھی چائے ٹائم کی, ایک ایسا پلیٹ فارم جو لوگوں کے سامنے نئے نقطہ نظر پیش کرتا ہے اور انہیں کچھ نیا سوچنے پر مجبور کرتا ہے. بانو مخدوم سے ہماری ملاقات کروا رہی ہیں تابندہ نئی. گرم چائے کی ایک پیالی. کہتے ہیں چائے کی ایک گرم پیالی کراماتی خصوصیات رکھتی ہے, اجنبیوں کو دوست بناتی ہے, نئے رشتے بناتی ہے اور روٹھے ہوں کو منا لیتی ہے. چائے کی انہی جادوگر خصوصیات کو بھانپ گئی تھی مانو. ارے آپ ان سے نہیں ملے, یہ ہیں بانو. میں پہلے آئی تھی, آپ کو میں مسجد میں ملی تھی. اچھا, ویری نائس ٹو میٹ یو. بانو کا نام جتنا میٹھا ہے زبان اس سے کہیں زیادہ شیریں. ماشاءاللہ نام سب کے ہیں اور جن کے نہیں رہے. ان سے ملنے والا ان کی شخصیت میں سب سے پہلے جو چیز نوٹس کرتا ہے وہ ہے انکساری. بہت خوشی ہوئی.
वाशिंगटन के करीब रियासत मैरीलैंड में 15 साल से ये इल्म वालों, किताब वालों और कोई दिलचस्प हुनर और सलाहियत रखने वालों को चाय, बिस्किट और समोसों की दावत पर साल में कई मर्तबा इकट्ठा करने का एहतमाम करती हैं। Felt like I didn't have to walk on eggshells or put on air. 2000 में जब हमने ये शुरू किया है, उस वक्त हमें अमेरिका आए हुए कोई 30 साल हो चुके थे और न्यू ईयर्स ईव थी। बहुत सारे इरादे थे, इधर जाना है, उधर जाना है, ये करना है, वो करना है। रशीद मेरे शोहर और हमने दोनों ने फैसला किया कहीं भी नहीं जाते, घर बैठते। तो मैंने नया नया कंप्यूटर सीखा था। तो एक किताब नज़र आई जो किसी अपने समझे मुसलमान ने लिखी थी। मैं बड़ी फैसिनेट हुई। माशाल्लाह बच्चे पढ़ चुके थे। वी फेल्ट वेरी ब्लेस्ड एट दैट टाइम। मुझे जो चीज़ हम सबको तंग करती थी वो ये थी कि इतना अच्छा मुल्क है, इतने अच्छे हम लोग हैं, जब अखबारें पढ़ो या न्यूज़ देखो तो इतनी खूबसूरती से कोई भी नहीं पेश कर रहा। मैंने सोचा कि हर हफ्ते एक कुछ चीज़ करेंगे जिसमें के लोगों को पता चले कि हमारी कम्युनिटी ने भी कुछ किया। सो बैठ के उसी रात मेरा ख्याल में 50 चीज़ें लिख दी कि हम फ़ोटोग्राफिक मोमेंट्स अखबारों में आर्टिकल देंगे, लोगों को दावतों पे बुलाएंगे। तो जब किताब देखी उसको फॉलो करने के लिए इन साहब को एक शाम मैंने लेके बैठे आउट ऑफ द ब्लू कॉल कर दिया। मैंने कहा जी इस तरह आपने किताब लिखी है तो आप आके हमारे साथ शेयर करें कि क्यों लिखी किताब, आपका नज़रिया ये कैसे है। कि खैर वो बड़े खुश हुए। उस वक्त हमारे करीब एक पोटोमक कम्युनिटी सेंटर है, उनकी मैनेजमेंट भी बड़ी अच्छी थी। उन्होंने बड़ा ताबन किया, कहा आप इवेंट करना चाहते हैं, वी विल नॉट चार्ज यू। अब खुशी तो बड़ी हुई, मुझे फिक्र भी बहुत थी कि हमारे बंदे आएंगे कि जी आप आइए और एक राइटर को सुनिए। बस उसी वक्त मतलब माइंड में था कि चाय दिया करेंगे और कुछ दिया करेंगे, पर उस पहली दफ़ा के लिए कोई 4-6 चीज़ें पका के पूरा लंच की और दावत लंच की दी और कहा और जी एक साहब आएंगे, शायद अपनी किताब के जिक्र करें। सबने कहा हाँ हम आएंगे। तो इसी तरह बस वो फिर सिलसिला शुरू हो गया। तो फिर उसके बाद तो 9/11 हो गया। फिर हुआ 9/11। उसके फॉलोइंग संडे हमने प्रोग्राम रखा हुआ था इंटरनेट एक्टिविज्म। इतने हम सारे अफसरदा थे, किसी को समझ नहीं आ रही थी और हमारी कम्युनिटी को एक्चुअल मीडिया में बहुत कम लोग रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो उस वक्त जब हमने चाय टाइम के ज़रिए डिग अप करना शुरू किया कि राइटर्स कौन हैं, वॉशिंगटन पोस्ट के रिपोर्टर्स कौन हैं, बुक्स कौन लिख रहे हैं, आर्टिकल्स कौन लिख रहे हैं, हमें अपने रीज़न के फेवर में बहुत से लोग मिलते जाएंगे। मुसलमानों में भी जज्बा पैदा हो रहा था कि हम म्यूज़ियम खोल सकते हैं, हम म्यूज़िक बना सकते हैं। एक नेटिव दीन थे जिन्होंने लिटरली चाय टाइम पे आके उल्टे बर्तन रख के अपना म्यूज़िक बजाया। पैलेस्टीनियन एम्ब्रॉयडरीज पे एक बंदी ने न्यूयॉर्क में म्यूज़ियम बना रखा है, वो वहाँ से आई थी। मैंने बानो से पूछा कि क्या अमेरिका में रहने वाली पाकिस्तानी कम्युनिटी वाकई इतनी इल्म पसंद है कि इतवार की छुट्टी कुर्बान करके बानो की चाय पीने मैरीलैंड के कम्युनिटी सेंटर चले आए। सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगी कि ये चाय टाइम सबके लिए खुला है। हमारे जो दावतनामा जाता है वो या इन्फॉर्मेशन कम से कम 300 बंदों को जाती है। राह जाते लोगों को पता है कि इतवार है, वो पता है कि भाई चाय टाइम है, किसी और दावत पे हैं, कहीं और हैं, रुक जाएंगे। और उसमें ये है कि जिस तरह आप हैं बस आ जाइए। ये नहीं कि आपको तैयार होना है, ये नहीं कि आपने जीन पहनी हुई है तो आप आ नहीं सकते। तो डाइवर्सिटी बड़ी
اور ٹاپکس لازمی نہیں پاکستان پہ ہو، لازمی نہیں مسلمانوں پہ ہو، بہت ورائٹی تھی۔ واشنگٹن کی دیسی اور بدیسی کمیونٹی کو قریب لانے، دوست بنانے اور سمجھنے سمجھانے کا جو پل بانو نے کھولتے پانی میں چمچ بھر چائے اور چٹکی بھر مٹھاس گھول کر شروع کیا، اسے مضبوط کرنے میں ان کے ساتھ ساتھ تھے ان کے شوہر اور بیٹیاں۔ بانو میری امی ہیں، انہوں نے جب چائے ٹائم شروع کیا تو سارے فیملی وہ شامل ہو گئی۔ پھر میرا جو چھوٹا بیٹا انہوں نے ان کا سارا کمپیوٹر کیا اور آ کے مجھے سنایا کہ نانو اور نانا کو کمپیوٹر بالکل نہیں آتا۔ اتنے لوگ نہیں ہیں جو ایک ملک میں پیدا ہوئے ہیں دوسرے ملک میں رہتے ہیں، تو یہ پرسپیکٹو ہمارا یونیک ہے، تو امی ابو کا تھا کہ شیئر کریں۔ امریکہ میں رہنے والی پاکستانی کمیونٹی کو سب سے زیادہ آپ کے خیال میں کیا کرنے کی ضرورت ہے، کس چیز میں انوالو ہونے کی ضرورت ہے؟ ڈائیورسٹی ٹریننگ، اپنے آپ کو جانچیں، اپنے گولز کو سمجھیں، ڈبل مائنڈڈنس میں مت رہیں کہ شاید ہم واپس چلے جائیں گے۔ آپ چلے جائیں گے، ہو سکتا ہے آپ کا بچہ جانا ناپسند کرے، تو آپ اپنی ایسی تیاری کریں کہ یہ آپ کا ملک ہے، آپ کے ہاتھ میں کیا ہنر ہے جو آپ نے واپس پیش کرنا ہے، آپ نے کچھ کرنا ہے، اور وہ آپ کو سکون دے گا آپ کے بڑھاپے میں بھی کہ آپ نے جو حاصل کرنا تھا آپ نے کر لی۔ پاکستان کے مسائل کے بارے میں منفرد انداز سے سوچنے والی کچھ خواتین سے ملاقات ہوگی اس چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ہر ملک کی طرح پاکستان کے بھی اپنے مسائل ہیں، لیکن ان کو بہتر طریقے سے حل کرنے کے لیے کبھی کبھی دوسرے ملکوں سے بہت اچھے آئیڈیاز مل جاتے ہیں۔ امان اظہر اس وقت ہماری ملاقات کروا رہے ہیں کچھ ینگ پاکستانی خواتین سے جو پاکستان میں اکثر ٹیبو سمجھے جانے والے مسائل کے نہ صرف حل نئے انداز سے سوچ رہی ہیں بلکہ ان کو عملی شکل دینے کے کچھ منفرد طریقے ان دنوں امریکہ میں سیکھنے کی کوشش بھی کر رہی ہیں۔ بات ہو کھیل کے میدان میں جان مارنے کی یا سیاست کے اکھاڑے میں قدم جمانے کی یا پھر ملکی معیشت میں ہاتھ بٹانے کی، پاکستانی خواتین کسی طور مردوں سے کم نہیں۔ اب اتنی نوجوان پاکستانی خواتین کو لے لیں جن کی ٹیکنالوجی سمیت دیگر اہم شعبوں سے وابستگی انہیں لے آئی واشنگٹن ڈی سی تاکہ وہ یہاں اپنے کریئر سے متعلق فیلڈز کے کام کو قریب سے دیکھ سکیں۔ یہ ہے فاطمہ جو پاکستان میں ٹیک فرمز کے بارے میں ای پیپر چلا رہی ہیں۔ ہمارا مین فوکس ہے وہ یوتھ ہے، پاکستان کی نوجوان لوگ ہیں جن کو ہم مدد کر رہے ہیں کہ وہ اپنی جو کاروبار ہے وہ کس طریقے سے اسٹارٹ کر سکیں۔ کس طرح یہ سب کچھ شروع ہوا؟ اب میں نے کمپیوٹر انجینئرنگ کی یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور سے، اور اس کے بعد میں اپنا کاروبار شروع کرنا چاہتی تھی، اور کاروبار شروع کرتے وقت مجھے بہت سی مشکلات درپیش آئیں، اور اس پروسیس میں مجھے خیال آیا کہ پاکستان میں اور بھی بہت سے نوجوان ہوں گے جو کہ اپنے کاروبار کرنا چاہتے ہیں، لیکن کوئی ایسا ای پیپر نہیں ہے یا پھر کوئی ایک ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے جہاں پہ وہ اپنی مشکلات کو شیئر کر سکیں۔ فاقیہ پاکستان میں تیسری جنس کے حقوق کے لیے آواز اٹھا رہی ہیں۔ میں سوشل میڈیا یوز کر رہی ہوں ٹو کریٹ اویئرنیس امانگ دا پیپل آف پاکستان ٹرانسجینڈر رائٹس کے بارے میں، کہ جو ٹرانسجینڈرز ہیں وہ بھی ہماری طرح کے ایک انسان ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، اور وہ بائی چوائس انہوں نے اپنا جینڈر چوز نہیں کیا، تو لوگ اس طرح سے اتنے اوپن مائنڈیڈ میں نے ان کو نہیں دیکھا۔ زارا بھی ابھرتے نوجوان لیڈروں کے اسی گروپ کا حصہ ہیں۔ میرا خاص طور پہ جو کام ہے وہ نفسیاتی امراض سے ریلیٹڈ ہے، ذہنی بیماریوں سے ریلیٹڈ ہے، مینٹل ہیلتھ پہ ہم کام کرتے ہیں، اور جو ایک بیسک بڑا جو ایک پروجیکٹ جس کی وجہ سے میرا سلیکشن ہوا دیٹ از نون ایز گیٹ کیپر میکینزم، جس میں ہم کمیونٹیز میں جاتے ہیں، نہ کہ اپنی کمیونٹی میں اپنے آفیسز میں بیٹھ کر ویٹ کریں کہ لوگ ہم تک آئیں گے، کیونکہ مینٹل ہیلتھ اور ذہنی امراض ایک نیا کانسیپٹ ہے، تو بجائے اس کے کہ ہم ویٹ کریں، ہم کمیونٹیز میں جاتے ہیں، ہم لوگوں کے پاس جاتے ہیں اور وہاں جا کے ان کو ٹرین کرتے ہیں، ان کو اویئرنیس دیتے ہیں کہ ذہنی امراض کیا ہوتے ہیں اور اس کی وجہ سے کیا کیا نقصانات ہوتے ہیں۔
बॉनी ग्लिक मेरिडियन इंटरनेशनल नामी गैर सरकारी तंजीम की सीनियर वाइस प्रेसिडेंट हैं। इनका इदारा पाकिस्तानी नौजवानों के इस जैसे ग्रुप्स को अमेरिका लाने वाले प्रोग्राम में अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट की मावनत करता है। यकीनन खवातीन का अहम रोल है, बल्कि अगर आप दुनिया भर में देखें तो 50% से ज्यादा एंटरप्रेन्योर्स, चाहे उनका ताल्लुक बिजनेस, टेक्नोलॉजी या फिर समाजी शोबे से हो, ज्यादातर आपको खवातीन अहम किरदार निभाती नजर आती हैं। पाकिस्तान से आई इन खवातीन के लिए ये बेहतरीन मौका है कि वो यहाँ अमेरिका में अपने तजुर्बात को शेयर करें। with similar social entrepreneurs in the United States. What does it mean for आपके ख्याल में इस तजुर्बे से पाकिस्तान में मौजूद नौजवानों को क्या पैगाम पहुंचता है? These young men and women who have come to join us. जरूरी बात यह है कि ऐसा पैगाम कम्युनिटी के अफराद की जानिब से आए, ना कि बाहर के लोगों की तरफ से। ये नौजवान लड़के और लड़कियां जो पाकिस्तान से यहाँ आए हैं, वो आगे बढ़ने का पैगाम यहाँ से वापस लेकर जाएंगे, और मेरे ख्याल में तो मुस्तकबिल बहुत रोशन है। इन नौजवान लड़कियों के लिए आज की दुनिया अपने वालिदैन की निस्बत बहुत मुख्तलिफ है। इनके लिए मलाला मशअल राह है, और आज से 5 साल बाद इन नौजवान खवातीन को देखकर कई मलालाएं सामने आएंगी। ये तो मेजबान की उम्मीद है, लेकिन खुद ये पाकिस्तानी मेहमान अमेरिका से क्या लेकर जाने की तवक्को करती हैं? हम चाहते हैं कि पाकिस्तान से बाहर जब लोग पाकिस्तान के बारे में पढ़ते हैं तो उन्हें हमेशा अच्छी खबरें नहीं मिलती। ठीक है, तो ये एक परसेप्शन बनी हुई है कि पाकिस्तान के अंदर टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री में तो कुछ हो ही नहीं रहा। तो हम ये चाह रहे हैं कि हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के साथ पार्टनरशिप करें और पाकिस्तान से जो सक्सेस स्टोरीज़ हैं वो हम बाहर लेके जाएं, ताकि लोगों को पता चले कि पाकिस्तान की जो टेक इंडस्ट्री है वो भी बहुत अच्छे तरीके से फ्लरिश कर रही है। आप एक एग्जाम्पल सेट कर रहे हो दूसरे लोगों के लिए, आप उनको इंकरेज कर रहे हो कि जो एक स्टीरियोटिपिकल थिंकिंग उसमें चेंज लेकर आते हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके माइंड में बहुत ज़्यादा आइडियाज़ हैं या उनके पास रिसोर्सेज भी इतने हैं, लेकिन बाय सीइंग अदर्स एज एन एग्जाम्पल वो उस चीज़ को आगे लेकर अपने पोटेंशियल को आ सकते हैं। मेंटल हेल्थ के जब आप सोल्यूशंस की बात करते हैं तो डेफिनेटली उसमें एजुकेशन सेक्टर बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, साथ ही साथ उसमें टेक्नोलॉजी बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। और यहाँ पे जितने भी फेलोज़ हैं वो इन तमाम जितनी भी मुख्तलिफ फील्ड्स हैं उनसे ताल्लुक़ रखते हैं। हमारे पास लोग हैं जो टेक सेक्टर में, हमारे पास लोग हैं जो जर्नलिस्ट हैं, हमारे पास लोग हैं जो एजुकेटर्स हैं, जो इनोवेशन से जिनका ताल्लुक़ है। तो उनके साथ बैठ के नेटवर्क करना और कोलेशन डेवलप करने का मतलब ये है कि आप मेंटल हेल्थ के सोल्यूशंस को कितनी डिफरेंट फील्ड्स के अंदर लेकर आ सकते हैं, टेक्नोलॉजी को किस तरह इस्तेमाल कर सकते हैं मेंटल हेल्थ अवेयरनेस के लिए, सोल्यूशंस प्रोवाइड करने के लिए, आप एजुकेशन सेक्टर्स को, स्कूल्स को किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, एंड्रॉयड सिस्टम्स को आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं। कि इन खवातीन का ये जज्बा दीगर पाकिस्तानी नौजवानों के लिए भी उम्मीद की किरण साबित होगा, ये उम्मीद लिए मैं वापस हो लिया। ये था हमारा आज का शो। अगर आप भी किसी अमेजिंग पाकिस्तानी की कहानी हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं तो फिर हमारे फेसबुक और ट्विटर पेज पर आइए। अंटिल नेक्स्ट वीक, खुदा हाफिज।